वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। मैं आपको बताऊं कि पाकिस्तान एक ऐसे मोड़ पे खड़ा है कि जहां पे हमें कुछ न कुछ इख्तलाफात भुलाकर एक सिमत पे सोचना होगा। वॉर ऑन टेरर के ऊपर हमें सोचना है और हमें यकसुई से सोचना है। हम बहुत कुर्बानियां दे चुके हैं और खुदा न खास्ता मजीद कुर्बानियां दे सकते हैं अगर हमने अपने आप को संभाला नहीं। मेरा हुकूमत की इकोनॉमिक पॉलिसीज के ऊपर, दीगर पॉलिसीज के ऊपर इख्तलाफात अपनी जगह पे हो सकते हैं, लेकिन वॉर ऑन टेरर के ऊपर हमें हुकूमत को स्ट्रेंथन करना है कि सही और बरवक्त फैसले किए जाएं। जनाब हमारे बहुत सीनियर और मोहतरम हारून रशीद साहब भी हमारे साथ हैं। हारून भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हारून भाई आज अब मैं आपको बता दूं पहले कि सलमान गनी साहब और अमीरुल अजीम साहब भी हमारे साथ शामिल गुफ्तगू हैं। ये बताइएगा कि आज जो तरमीम पास हुई इसमें बहरहाल एक नुक्ता नजर है कि वो तमाम तालीमी इदारों पे होना चाहिए, सिर्फ मदरसे के ऊपर नहीं होना चाहिए। लेकिन अब आप समझते हैं कि इसके बाद हम दहशतगर्दी के खिलाफ जंग एक मौसर तरीके से लड़ सकेंगे? या इससे कुछ सहूलत होगी डेफिनेटली, लेकिन असल में एक नेशनल डिटर्मिनेशन की जरूरत है। ये मेजर इशू असल में नहीं है, ये डिबेट की वजह से बन गया फौजी अदालतों का। इसलिए कि जो लोग खुद को हमला आवर हैं या जो लोग धमाके करते हैं उनके लिए मौत की सजा कोई मानी नहीं रखती, इसकी नफ्सियाती हैसियत ज्यादा है। देर पा जो अक़दामात है जिनकी जरूरत है वो ये है कि पुलिस को पुलिस बनाया जाए, इंटेलिजेंस को इंटेलिजेंस बनाया जाए। और पुलिस असल में है थाने की, और थाने की इंटेलिजेंस है महल्ले में हरकत मालूम होनी चाहिए। हमेशा ये तरीका रहा है बर्रे सगीर में कि एक थाने के हुदूद में जितने लोगों की आमदरफ्त है उन पर निगाह रखी जाए और पुलिस रास्तों की निगरानी करे, इंटेलिजेंस बेहतर हो तो इसका सद्दबाव किया जा सकता है। वो नेशनल डिटर्मिनेशन नजर आनी चाहिए हर चीज में। वक्ती तौर पे ये ठीक है जो कुछ किया गया है, इसलिए कि एक कंसेंसस इससे बिल्ड हुआ है जनरली। प्रॉब्लम एक और हो रही है अरुण भाई, प्रॉब्लम एक और हो रही है, कथा कलामी की माजरत, कि मैं आपको 2-3 वाकयात सिर्फ बताता हूं कि 1 जनवरी को लाहौर के इलाके ग्रीन टाउन में एक मून नामी बच्चे को बड़ी बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया। बच्चे की लाश एक मस्जिद की छत से लटकी हुई पाई गई थी और पोस्टमार्टम की रिपोर्ट के मुताबिक वो बच्चा ज्यादती का भी शिकार हुआ और उसके नतीजे में मस्जिद के मौलवी साहब समेत 5 अफराद को शक की बुनियाद पर हिरासत में ले लिया गया। अच्छा, अब जो रिपोर्ट आई है वो ये कि इस तरह के केसेस में बतदरीज इजाफा हो रहा है और पिछले साल सूबे के अंदर, पंजाब के अंदर 2000 केसेस रिपोर्ट हुए हैं। अच्छा, इससे पहले आप देखें कि मुजफ्फरगढ़ में एक अदालत ने तौहीन रसालत के मामले पर एक मस्जिद के इमाम और उसके बेटे को सजाए मौत सुनवाकर जेल भेज दिया। उस पर अमल दरामद नहीं हुआ, लेकिन उसकी वजह से 2 अहम फिरकों में इख्तलाफात जो थे वो जोर पकड़ गए। इसी तरह सितंबर 2013 में 5 साला बच्ची के साथ ये एक वाकया पेश आया। हो ये रहा है कि जिस तरह ये खबरें आ रही हैं उस तरह इन लोगों के ऊपर पुलिस एक्शन नहीं हो रहा और लोगों को एक अनजाना सा खौफ ये आ रहा है कि जो रिलेटेड है मस्जिद से या मदरसे से, जिसके ऊपर स्टैंड भी लिया जमात इस्लामी ने और जमीयत उलमा इस्लाम ने, और वो उनका स्टैंड अपनी जगह पे, उनका मौक़िफ़ अपनी जगह पे, लेकिन ये 2 अलग चीजें। मैं क्राइम की बात कर रहा हूं। लोगों में यह तासुर आ रहा है कि खुदा न खास्ता ये जगह ही ऐसी बन गई है जहां हर किस्म की दहशतगर्दी हो रही है, क्योंकि इन लोगों को न पकड़ा जा रहा है न इनके खिलाफ कोई इकदाम हो रहा है। इस सिलसिले में हुकूमत को क्या करना चाहिए? देखिए जी, वो तो मैंने आपसे अर्ज किया ना कि पुलिस है ही नहीं। पुलिस हुक्मरानों की बांधी है, बारसूख तबकात के लिए इस्तेमाल होती है। पुलिस इस मकसद के लिए न ट्रेनिंग की जा रही है, न इस तरह भर्ती की जाती है, न उसकी कैपेसिटी बिल्ड की जाती है, न उसे सिखाई जाती है ये बात कि उसे मजलूम की मदद करनी है और लाजमन इंसाफ करना है। पुलिस या तो शहबाज शरीफ साहब के लिए काम कर ले या आवाम के लिए कर ले। हर वजीर आजम के लिए, हर वजीर आला के लिए पुलिस काम करती रही है और सिंध में सूरत हाल और भी बदतर है, पंजाब में भी कोई अच्छी नहीं है। तो ये तो देखिए ना, पूरा जस्टिस आपको अदालतों को ठीक करना है और पुलिस को ठीक करना है। सिविल सर्विस में मेरिट पे तकर्रियां होनी चाहिए। गवर्नेंस का बुनियादी उसूल क्या है कि जो 3 बुनियादी इदारे हैं, चौथा बल्कि टैक्स कलेक्शन भी है, कि वहां मेरिट पे भर्ती हो, मेरिट पे तकर्री हो, मेरिट पे फैसले हो। अगर उन्हें एक शाही खानदान के लिए काम करना है, और पहले भी ऐसा ही होता रहा है, और अब तो एक पूरा खानदान है, पहले तो एक आदमी होता था,
تو پھر تو کہیں انصاف کی نہیں ملے گا. لیکن اگر آپ دیکھیے بہار کی مثال ہمارے سامنے ہے, بدتر پاکستان سے بہت بری حالت تھی. نتیش کمار نے اقتدار سنبھالا, اس نے ہائی کورٹ کے ججوں کے ساتھ طویل گفتگویں کی, پولیس والوں کے ساتھ کی, ایک بلو پرنٹ اس کے پاس تھا. 6 سال میں اکانومی 7 گنا ترقی کر گئی اور کرائم کا نام و نشان مٹ گیا اور مجرموں کو سزائیں ملنے لگی اور کرپشن محدود ہو گئی. جہاں آپ کرنا چاہتے ہیں وہاں نسخہ معلوم ہے. سوال یہ ہے کہ کیا حکومت کرنا چاہتی ہے. یہ تو اگر پشاور کا واقعہ نہ ہوتا تو ٹیررزم کے خلاف بھی کچھ نہ کرتے. رہی جناب مدرسوں کی بات, تو یہ حقیقت یہ ہے, کسی کو اچھا لگے یا برا لگے, مدرسوں کے اندر حالت بہت بری ہے. ٹیچروں کو تنخواہیں برائے نام دی جاتی ہیں. کچھ لوگ مالکان ہیں, ان میں سے کچھ آسودہ زندگی گزارتے ہیں, کچھ خدا سے ڈرنے والے بھی ہیں. طالب علموں کو پڑھانے میں بڑی سختی کی جاتی ہے, فرقہ واریت سکھائی جاتی ہے. سوال مدرسے غیر مدرسے کا نہیں ہے, اعتراض اصولی طور پہ ان کا درست ہے. لیکن قاتل چاہے مسجد میں پناہ لے وہ قاتل ہے. مدرسے سب تھوڑی ہیں اس کام کے لیے استعمال ہوتے ہیں. 10% چودھری نے کہا 10% بھی نہیں ہے, میرا خیال ہے لیس دین 1% ہے. وہاں بھی 1 2 3 آدمی ہوتے ہیں. تو اس میں جو قصوروار ہے اس کو پکڑا جائے گا. مدرسے بالکل ٹارگٹ نہیں ہے. کس میں ہمت ہے, پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے, کس میں ہمت ہے. مثلاً مولوی عزیز کے اوپر نان بیلیبل وارنٹس ایشو ہوئے ہیں اور 9 دن ہو گئے ہیں اور وہ اسلام آباد کے اندر پھر رہے ہیں, ٹی وی چینلز پہ آ رہے ہیں. آپ اریسٹ کر کے دکھا دیں. نہیں, وہ تو اریسٹ کیا جا سکتا, کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. مولوی عبدالعزیز کو نہیں, ایسے سینکڑوں آدمیوں کو گرفتار کیا جا سکتا اگر آپ کی ڈٹرمنیشن ہو. اور اگر حکمران جماعت ابھی تک ڈٹرمنٹ نہیں ہے اور اس کے تعلقات رہے ہیں فرقہ پرست جماعتوں کے ساتھ, اور پھر چودھری شجاعت صاحب بیان دیتے ہیں کہ مدرسوں میں تو کوئی نقص ہے ہی نہیں, سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. اگر اس میں سیاست کرنی ہے یا خوفزدہ ہو کے, شریف خاندان تو خوفزدہ بہت ہے ٹیررسٹوں سے, تو پھر دوسری بات ہے. لیکن ادروائز اگر آپ کرنا چاہتے ہیں تو 1 1.5 سال کے اندر ٹیررزم کا نام و نشان مٹ سکتا ہے اور 2 3 سال کے اندر ساری پولیس اور عدلیہ کو ٹھیک کیا جا سکتا ہے. دنیا میں 12 مختلف جگہوں پہ ہوا ہے. سری لنکا میں ٹیررزم ختم ہوا ہے اور انڈیا کے بہت سے صوبوں میں جہاں 360 اضلاع میں بغاوت کی سی صورتحال ہے, وہاں بھی بعض صوبوں میں جہاں لوگوں نے کرنا چاہا وہاں کر لیا. ہارون بھائی, تھینک یو ویری مچ فار بینگ ود اس. ایک بات سے میں آپ کی بالکل ایگری کرتا ہوں کہ جہاں کرنا چاہتے ہیں وہاں پہ ہو سکتا ہے. ایک آپ کو میں چھوٹی سی فلم دکھاتا ہوں ناکامیوں کے اوپر, کہ جن لوگوں کو لوگوں نے رائٹ آف کر دیا کہ یہ بالکل ناکام ہو گئے اور ان کا کوئی یعنی فیوچر نہیں ہے, ان چند ایک لوگوں کا میں آپ کو صرف بتا رہا ہوں. میں باقی لوگوں کا اس لیے نہیں بتا رہا کہ ٹائم کم ہے. آپ بھی دیکھیں اور پھر آپ, کیونکہ یہ وہ لوگ چنے جن کو آپ جانتے ہیں اور جو ہمارے گھروں میں بہت بڑے بڑے نام ہیں, ہمارے بچوں کے لیے بڑے بڑے نام ہیں. آپ ذرا دیکھیں, پھر آپ کو بتاؤں گا کہ کامیابی اور ناکامی میں فرق کتنا ہوتا ہے. واچ دس. After being cut from his high school basketball team, he went home, locked himself in his room, and cried. He wasn't able to speak until he was almost 4 years old, and his teachers said he would never amount to much. Was demoted from her job as a news anchor because she wasn't fit for television. Fired from a newspaper for lacking imagination and having no original ideas. At age 11, he was cut from his team after being diagnosed with a growth hormone deficiency, which made him smaller in stature than most kids his age. At 30 years old, he was left devastated and depressed after being unceremoniously removed from the company he started. A high school dropout whose personal struggles with drugs and poverty culminated in an unsuccessful suicide attempt. A teacher told him he was too stupid to learn anything and that he should go into a field where he might succeed by virtue of his pleasant personality.
Rejected by Decca Recording Studios, who said, "We don't like their sound. They have no future in show business." His first book was rejected by 27 publishers. His fiancée died, failed in business, had a nervous breakdown, and was defeated in 8 elections. If you've never failed, you've never tried anything new. If you've never failed, you've never tried anything new. आप एग्री करते हैं? तो मैं एग्री करता हूँ जी। असल बात तो दिल की बात है ना। जब धक्के पड़ते हैं तो कौमों की हिस्ट्री भी आप उठा के देख लें कि इस तरह के हालात पैदा होते हैं, लेकिन जब कौमों की क्यादत जो है ये फैसला कर ले कि हमने इस सूरत से निकलना है तो फिर वो निकलते हैं। मैं इसीलिए कह रहा हूँ कि आप भी ये बार बार ये बात कर रहे हैं कि तारीख का अहम मोड़ है, और वो जो एक पेज का लफ्ज पिछले कुछ सालों से 2-3 लफ्ज बड़े चलते रहे, गवर्नेंस का लफ्ज, फ्रेंडली अपोजिशन का लफ्ज, एक पेज का लफ्ज। मैं कहता हूं कि 16 दिसंबर 1971 का अगर हमने सबक हासिल किया होता ना तो हम यहां ना पहुंचते। मुझे बताएं, और आज मुझे एक बात बताएं जी कि ये जो आसिफ जरदारी साहब का खौफ है कि जी ये मिलिट्री कोर्ट्स कल को ये तौक जो है मेरे और नवाज शरीफ के गले में ना पड़ जाए, क्यों ना पड़े अगर आपने किया इस मुल्क के साथ कुछ गलत काम? तो बात यह कि जजा और सजा पे मुआशरे चलते हैं ना। आज जब ये 16 दिसंबर 2014 का वाकया है, ये हमारी इज्तिमाई नाकामी है और अच्छी बात है। मैं कहता हूं कि इस तरह के झटके अगर हमारी आंखें खुल गई है ना, हमने सबक हासिल कर लिया तो इंशाल्लाह ये मसला हल होगा, आगे तो चलेंगे। वेरी क्विकली अमीरुल अजीम साहब, आप एग्री करते हैं कि यहां से हम कामयाबी की तरफ जा रहे हैं इंशाल्लाह? जी नहीं, मैं नहीं समझता। अच्छा, मेरा ख्याल है कि पिछले 14-15 सालों में अब देख रहे हैं हमारे GHQ पे हमला हुआ, हमने बहुत पता नहीं क्या कुछ किया, चर्चिस पे हमले हुए, मस्जिदों में हुए। ये एक ऐसी मतलब अब राग हम अलाप रहे हैं। देखिए, अगर हमने वाकई सीरियसली जंग को अपनी जंग बनाया होता तो कम से कम ये है कि आज के एक वजीर आला के लिए बड़े अरबों रुपए के हेलीकॉप्टर यहाँ इम्पोर्ट न हो रहे होते। एक वजीर आला पंजाब का जिसके बेटे के लिए ट्रम्प प्रूफ की अरबों रुपए की गाड़ियां यहाँ पर आप बरामद कर रहे हैं। आप एक शहर को स्कैनिंग नहीं दे सकते, पूरे एक शहर को मोबाइल कंपनियों के हवाले कर देना, इस्लामाबाद या लाहौर को, और उन्हें कहें कि जनाब आपने हर चीज ट्रेस करनी है और स्कैन करना है, वो आपको करके दिखा देंगे। आपकी हुकूमतें ये करने के लिए तैयार नहीं है। जो हुकूमतें जो हैं वो एक स्ट्रीट क्राइमर और मोबाइल स्नैचर को कानून की अदालत में सजा नहीं दे सकते, अगवा बराए तावान पे हाथ नहीं डाल सकते, वो इन दहशतगर्दों से कैसे निपटेंगे? ये सारा मतलब ये कि पैसे बनाने का वैसे माजरत के साथ उसके लिए सबसे ज्यादा कसूरवार मैं मीडिया को समझता हूं कि आज भी मैं देख रहा हूं इमरान खान की शादी जो है वो एक जाती फेल है उनका, वो मीडिया पे इतनी ज्यादा अहमियत का हामिल बना हुआ है, थर के मरते हुए बच्चे नजर नहीं आ रहे, अस्पतालों में अद्वियात खत्म हो गई वो नजर नहीं आ रहे मीडिया को, जो हमारे ऊपर LOC के ऊपर शुरू कर दिया है भारत ने वो हमें नजर नहीं आ रहा, उसके ऊपर बात करते हैं। यार नहीं, मेरा ख्याल है मुबश्शिर साहब ये मीडिया का भी मसला नहीं है। आखिर आप थर की बात कर रहे हैं कि क्या पंजाब के वजीर आला को लाहौर का जो चिल्ड्रन अस्पताल है मैं कहने लगा था हर महीने 400 बच्चे जो है वो मर जाते हैं, आपके स्कूल आपके प्रोग्राम के अंदर एक डॉक्टर ने ये चीज जो है वो मेरे सामने बयान की, तो क्या हुकूमतों को नहीं पता? असल में मेरा और शहबाज शरीफ साहब का आपस में ऐसा यानी वो क्या साहब, ये हमारी बर्बादियों की दास्तान आज की नहीं बहुत पुरानी है और बड़ी सारी हुकूमतों की मुजरमाना गफलत है, बहुत सारे अदारों की। हमारी तो इज्तिमाई नाकामी थी 16 दिसंबर 2014 का वाकया है कि आपके इंटेलिजेंस सिस्टम ने तो बताया था, पाकिस्तान के मीडिया ने भी बताया था कि ये कुछ होने जा रहा है, तो कहां थे हमारे अदारे? बात ये हमारी एक तवील दास्तान है, ये खुलनी चाहिए। और अच्छी बात है अगर मैं आप समझते हैं कि आप नहीं समझते कि हम पॉजिटिव लाइन आगे ले रहे हैं, तो ये भी बहुत बड़ी बदकिस्मती है अगर आप ये समझ रहे हैं कि आगे हम सही रुख पे नहीं जा रहे। मैं समझता हूं कि अगर ये कोई हुकूमतें तौबा करें और अपने अमाल की इस्लाह करें और ये तय करें कि अब हमने इस मुल्क के अवाम की खिदमत करनी है, अपनी नहीं करनी, और फिर उसके बाद शायद हम दहशतगर्दी का मुकाबला करके तो अजीम साहब फिर लोग भी अपने अंदर जान पैदा करें, उनको वोट ना दें। बात यह है कि फिर आप लोग भी आज ये अहद कर लें कि असेंबली नहीं बचानी, आइन नहीं बचाना, पाकिस्तान बचाना है। जी बेशक, बिल्कुल बिल्कुल जी, हम सब ये अहद करें जी, पाकिस्तान के लिए मेहनत करनी है, जद्दोजहद करनी है, इसी की खिदमत करनी है और इसी को बचाकर आगे लेकर। और अजीम साहब मेरा ख्याल अब इस सूरत हाल के अंदर हमें बजाय मायूसी पैदा करने के लोगों के अंदर हौसला पैदा करना चाहिए। और अच्छी बात है अगर हमने झटका बर्दाश्त कर लिया, रुख दुरुस्त कर लिया, तो फिर आगे को चलना चाहिए।
مسئلہ یہ ہے کہ جھٹکا برداشت کر کے اگر ہم نے رخ تبدیل نہیں کیا، رخ ہمارے اسی طرح سے رہے تو پھر جو ہے وہ لوگوں کو امید دینے کا فائدہ نہیں ہے، پھر حالات کر دیتے ہیں. جب لیڈرشپ نہیں اپنے طرز عمل پہ نظر ثانی کرتی پھر حالات اور واقعات بہت کچھ کر دیتے ہیں. میرا مبشر صاحب اور سلمان صاحب یہ خیال ہے کہ ہمیں قانون اور آئین اس سے زیادہ اپنے عمل کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. جب تک عمل ٹھیک نہیں ہوگا میں نہیں کہہ سکتا کہ اب ہم جو ہے نا وہ بالکل صحیح لائن پہ چل پڑے اور ٹھیک ہو جائیں گے. یہ عمل بتا میں آپ سے بالکل ایگری کر رہا ہوں، میں آپ سے بالکل ایگری کر رہا ہوں، لیکن اب میرا ایک سوال ہے، بڑا تکلیف دہ سوال ہے. میں تو کہہ رہا ہوں کہ جی میرا سگا بھائی، میرا باپ بھی اگر دہشت گردوں کی صفوں میں ہو تو اس کے ساتھ آپ وہی کریں جو آپ نے کسی دہشت گرد کے ساتھ کرنا ہے. لیکن ہم دیکھ رہے ہیں یہاں پہ بہت سے مذہبی عناصر اس پہ اجتناب کر رہے ہیں. کچھ لوگ جیسے میں آپ کو ایک بات بتاؤں، مثلا جماعت اسلامی یا JUI کو لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ کوئی طالبان یا دہشت گردوں کے ساتھی ہیں، اور بھائی ہماری ان کے ساتھ جنگ ہے، انہوں نے ہمیں قتل کیا ہے، ہمارے مدرسوں کو انہوں نے بموں سے اڑا دیا ہے. پرابلم یہ ہے کہ جب امریکہ کے ہم پرزور مذمت کرتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں شاید ہم طالبان کے ساتھی ہیں، اور بھائی ان سے ہمارا کوئی سروکار نہیں. ان جو آخری جنگ ہونی ہے نا وہ ان دینی جماعتوں کے ساتھ ان کی ہونی ہے، کیونکہ یہ لوگ تو سیاست کو مانتے نہیں ہیں. ایک سوال میرا آپ سے ہے کہ جب آپ یہ کہتے ہیں کہ مدرسوں کے اندر یہ کچھ ہوتا ہے تو پاکستان کی NGOs کا بھی ریکارڈ اٹھا کے دیکھا ہے کہ کہاں کہاں سے انہیں پیسے آتے ہیں؟ نہیں وہ تو بات یہ ہے کہ ملٹیپل آپ کو ڈائریکشن میں کام. ٹھیک بات ہے، میں کہتا ہوں ایک لکیر لگانی چاہیے اور خاص طور پہ پاکستان کی عدلیہ کو درست ہونا پڑے گا. بات یہ کہ یہ تو ساری اجتماعی ناکامی تھی کہ آج فوجی عدالتوں کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ عدلیہ پہ شروع ہو گئی، چارج شیٹ ملی ہے. میں کہہ رہا ہوں میں چڑھ جاتا ہوں عدلیہ کے، باقی کوئی نہیں آتا. کہ آپ پولیس کو اگر ٹارگٹ کر رہے ہیں، اس ملک کے اندر ہزاروں پولیس کے جوان، وہ بھی تو کسی ماؤں کے بیٹے ہیں نا جی، کہ پولیس نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ کچھ ہونے جا رہا ہے، ہم نے بندوبست نہیں کیا. دیکھیں بات یہ کہ سارے ادارے اور ساری پولیٹیکل لیڈرشپ اپنے اپنے ہم اپنے طرز عمل پہ نظر ثانی کریں نا. کیا ہمارے اندر کالی بھیڑیں موجود نہیں ہیں؟ کیا وہ پاکستان کے اندر انتشار نہیں پیدا کرتے؟ چلے میں نے سراج الحق صاحب کی میں ضمانت دیتا ہوں، ان کو میں نے دیکھا کہ وہ بغیر پولیس پروٹوکال کے اور پولیس گارڈز کے ٹریول کر رہے ہوتے ہیں. آپ باقی قیادت سے کروا دیں مسلم لیگ نون کی. اچھی بات ہے، مطلب ساری پولیٹیکل پارٹیز کو. آپ کے آدھے سے زیادہ کمانڈوز تو VIP ڈیوٹیز کر رہے ہوتے ہیں، تو انہوں نے کیا عمران خان کو میں نے دیکھا بغیر بلٹ جناب یہ آج آپ کو ایکٹ لانے کی ضرورت کیوں پڑی ہے؟ یہ ہماری دیکھیں آپ جب یہ جہاد افغانستان کس کے کہنے پہ ہوا تھا؟ یہ بڑے تلخ کا ہے کہ اس لیے میں کہتا ہوں اسے نہ کھولا جائے. بات ہے کہ آگے کی طرف دیکھا جائے، نئی صدی ہے، نئے تقاضے ہیں، دنیا کہاں جا رہی ہے اور ہم کہاں پر کھڑے ہیں. رائٹ. امیر العظیم صاحب، ہارون رشید صاحب، سلمان غنی صاحب، آپ سب کا بہت بہت شکریہ. اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ ثانیہ پشاور جو ہے بہت بڑی ایک قیامت ہے جو وہاں سے ہو کے گزر گئی، اور اس میں بھی کوئی دو رائے نہیں ہے کہ ہم بتدریج اب اس کو بھولتے جا رہے ہیں. اللہ کرے ہم اس کو یاد رکھیں، وہ بچے ان کی شکلیں ہمارے سامنے رہیں تاکہ ہم دوبارہ ایسی ٹریجڈی کو نہ ہونے دیں. لیکن اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے کہ یہ ایکٹ جو ہے ملٹری کورٹس بذات خود ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے. اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ یہ ملٹری کی طرف سے اچیومنٹ نہیں ہوئی، یہ پولیٹیکل جو لیڈرشپ ہے اس کی ڈیمانڈ تھی کہ ملٹری کورٹس کا قیام عمل میں لایا جائے. لیکن اب حکومت یا سویلین گورنمنٹ جو ہے اس کا یہ کام ہونا چاہیے کہ 12، 15، 17 تاریخ کو جب سکولز کھلنے ہیں دوبارہ تو ان کو کس طرح سے انہوں نے سیکورٹی پرووائڈ کرنی ہے، وہ کون سے اقدامات کرنے ہیں کہ جو سکولز کو، ہاسپٹلز کو، بس کے اڈوں کو، سینماز کو، جو سافٹ ٹارگٹس ہیں ان کو پروٹیکٹ کریں. صرف خط لکھ کے بھیج دینا مقامی انتظامیہ کو کہ جی آپ تحفظات ہیں اور آپ ذرا خود حفاظت کریں، یہ کافی نہیں ہے. حکومت کو بھی کرنا ہے، عوام کو بھی کرنا ہے. لیکن ایک بات یاد رکھیں، ہمارے میکینکس ڈفرینٹ ہو سکتے ہیں بٹ فیصلے کی اس گھڑی میں دہشت گردوں کے خلاف ہمیں ایک ہو کے کھڑے ہونا ہے. انٹل دی نیکسٹ ٹائم.